बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहादुर चिड़िया और कौवा। प्यारे बच्चों, दूर किसी जंगल में परिंदे बहुत परेशान थे क्योंकि कहत की वजह से अब इनके जंगल में खाने को कुछ नहीं था और परिंदों की लाख कोशिश के बावजूद भी इन्हें खाने के लिए कुछ नहीं मिल रहा था। और अगर कभी कुछ मिल जाता भी तो वो आपस में झगड़ना शुरू कर देते। ऐसे ही एक दिन कौवा और चिड़िया को कुछ खाने को मिला। चिड़िया बोली, ये दाना मेरा है, इस पर पहले मेरी नजर पड़ी थी। कौवा फौरन से बोला, झूठ क्यों बोल रही हो, इस पे पहले मेरी नजर पड़ी थी। चिड़िया ने कहा, अब तुम यहाँ से जाओगे कि नहीं? कौवा कहने लगा, मैं तो दाना लिए बिना यहाँ से कहीं नहीं जाऊंगा, तुम्हें जो करना है कर लो। हाँ, मैं भी तुमसे कम नहीं हूँ, मुझे भी मुकाबला करना आता है, हिम्मत है तो हाथ लगा कर दिखाओ। चिड़िया बोली, हाँ तो मैं भी किसी से नहीं डरती, मैं भी यही देख रही हूँ कि तुम मेरा क्या कर सकते हो। अभी इन दोनों में बहस हो ही रही थी कि वहाँ एक पीली चिड़िया आ पहुँची और बोली, मुझे बहुत दूर से आपके लड़ने की आवाजें आ रही थी। गुलाबी चिड़िया ने कहा, ये कबूतर बहुत झूठा है, इस दाने पर पहले मेरी नजर पड़ी थी, इसलिए ये दाना मेरा है, मगर ये इस बात पर झगड़ रहा है। कौवा बोला, पीली चिड़िया सुनो, ये गुलाबी चिड़िया बहुत झूठी है, मैं सच कह रहा हूँ, इस पे पहले मेरी नजर पड़ी थी। पीली चिड़िया बोली, देखो ऐसे झगड़ना ठीक नहीं है, कितना अच्छा हो अगर आप दोनों ये दाना मिल बांट कर खा लें। अगर आज हमारे बाग में खाने की कमी है तो कल नहीं होगी। हमें इस मुश्किल वक्त में एक दूसरे का साथ देना चाहिए और हाँ, मिलजुल कर मुकाबला करने से ही मुश्किल आसान होती है। ऐसे झगड़ने से और एक दूसरे का साथ ना देने से इन मुश्किलात में इजाफा होता है। मैं तो यहाँ आपको बुलाने आई थी। तोते भैया ने सब परिंदों को इकट्ठा किया है। वो दोनों इसकी बात सुनकर बहुत शर्मिंदा हो गए और दाना मिलकर खाने लगे। अब ये दोनों पीली चिड़िया के साथ उड़कर तोते के पास गए। तोता सबको इकट्ठे करके बोला, अगर हमने अब भी कोई फैसला ना किया तो हम भूखे ही मर जाएंगे। पहले तो हमें किसी ना कहीं से खाना मिल जाता था, लेकिन अब तो खाना कहीं से भी नहीं मिल रहा। पीली चिड़िया भी बोली, तोते भाई आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, अब तो परिंदे दाने की वजह से आपस में झगड़ने लगे हैं। मेरे ख्याल से हमें अपना बसेरा कहीं और कर लेना चाहिए, इसी में हम सब परिंदों की बेहतरी है, वरना हम भूखे ही मर जाएंगे। वह बोला, हम सब यहाँ से हिजरत करके जाएंगे कहाँ? आप सब काले उल्लुओं के जंगल के बारे में जानते हैं कि वो कितने खतरनाक हैं। पीली चिड़िया ने जवाब दिया, कौवे भाई क्यों ना हम जो काले जंगल में अनाज है उसे ढूंढने की कोशिश करें। कौवा बोला, लेकिन पीली चिड़िया उस जंगल के रास्ते बहुत खतरनाक है और वहाँ बहुत जालिम उल्लू रहते हैं जो किसी को जिंदा लौटने नहीं देते, ऐसा ना हो कि हम सब अपनी जान खो बैठे। पीली चिड़िया ने जवाब दिया, कौवे भाई हम सब एक साथ नहीं जाएंगे, बल्कि पहले मैं और आप जाएंगे। अगर हमें वो अनाज के बाग मिल गए और हम जिंदा सलामत लौट आए तो हम बाकी परिंदों को भी वहाँ ले जाएंगे। कौवा बोला, हाँ पीली चिड़िया ऐसा करना ठीक है। पीली चिड़िया बोली, आप सब परिंदे हमारे वापिस आने का इंतजार करना और दुआ करना कि हम अपने काम में कामयाब होकर आएं। अब वो दोनों वहाँ से अनाज की तलाश के लिए उड़ गए। उड़ते उड़ते ये दोनों अब दूसरे जंगल में पहुँच गए। वो एक दरख्त पर बैठ गए। वहाँ कौवे ने पीली चिड़िया को बताया, जब मैं छोटा था तो मैंने अपनी दादी माँ के पास काले जंगल का एक नक्शा देखा था। अगर तुम चाहो तो हम पहले इस नक्शे को ले आते हैं, हो सकता है हम जंगल के रास्तों को आसानी से ढूंढ सकें। पीली चिड़िया बोली, कौवे भाई अगर ऐसा है तो हम वो नक्शा जरूर लेकर आते हैं, मगर आपकी दादी माँ का घर है कहाँ? कौवा बोला, इनका घर इसी जंगल में कुछ दूर है। अब वो दोनों कौवे की दादी माँ के घर की तरफ उड़ने लगे। कौवा चिड़िया को अपनी दादी माँ के घर ले आया और जोर से बोला, अस्सलामुअलैकुम दादी माँ, कैसी हैं आप? दादी माँ बोली, अरे कौवे बेटा ये तुम हो, तुमने तो मुझे डरा ही दिया, इतने बड़े हो गए हो मगर बोलते वैसे ही हो। चलो बताओ
यहाँ आना कैसे हुआ? कहीं फिर से बीवी से झगड़ा तो नहीं कर लिया? वो बोला, अरे नहीं दादी माँ, हम दोनों काले जंगल में अनाज की तलाश के लिए जा रहे हैं। कहत की वजह से हमारे जंगल में सारा अनाज खत्म हो चुका है। सब परिंदे बहुत परेशान हैं, मगर हमें इस जंगल के रास्तों का ज्यादा नहीं पता। अगर आप हमें जंगल का नक्शा दे दें तो हमारी मदद हो जाएगी। दादी माँ बोली, मगर बेटा, काले जंगल के रास्ते तो बहुत मुश्किल हैं और इससे भी ज्यादा मुश्किल वहाँ अनाज ढूंढना है। एक बार तुम्हारे दादा भी अपने साथियों के साथ वहाँ गए थे, इनके साथी मारे गए थे और तुम्हारे दादा बहुत मुश्किल से जान बचा के लौटे थे। ये लो नक्शा, हो सकता है तुम्हारे दादा जो काम नहीं कर सके वो तुम कर लो। कव्वे और चिड़िया ने नक्शा लिया और वहाँ से उड़ गए। कव्वे ने कहा, पहले चिड़िया, किसी दरख्त पर बैठकर हम पहले इस नक्शे को समझ लेते हैं। वो दोनों एक दरख्त पर बैठ गए और नक्शे को देखने लगे। कौवा बोला, मेरी बहन, ये देखो, नक्शे के मुताबिक हमें मशरिक की तरफ जाना है क्योंकि काले जंगल का रास्ता इसी तरफ है। चिड़िया बोली, कौवे भाई, ये नक्शे पर सुर्ख निशान कैसे हैं जो कि काले जंगल के पीछे हैं? कौवा बोला, ये निशान खतरे के निशान हैं कि ये इलाका बहुत खतरनाक है और हमें इस इलाके में बहुत एहतियात से गुजरना होगा। मुझे तो बहुत डर लग रहा है। चिड़िया बोली, आप डरो मत, हम एक अच्छे काम के लिए जा रहे हैं। अल्लाह हमारी मदद ज़रूर करेगा, बस हिम्मत करके आगे बढ़ते जाओ। अब वो दोनों वहाँ से चल पड़े। उड़ते उड़ते इन्हें रात हो गई। अब कौवे ने चिड़िया को बताया, ये वही खतरनाक जंगल है जो नक्शे में जाहिर किया गया था। चिड़िया बोली, हाँ, इलाका तो वही है, मगर अब रात बहुत हो चुकी है, अब हमें इसी इलाके में रात गुजारनी पड़ेगी। कौवा बोला, हाँ, तुम ठीक कह रही हो, और हम अब कर भी क्या सकते हैं। 14वीं की रात की वजह से आज चांद बहुत चमक रहा था और हर तरफ रोशनी ही रोशनी थी। बैठे हुए अचानक पीली चिड़िया की नजर झाड़ियों पर पड़ी, जिनमें एक छोटा सा उल्लू का बच्चा बुरी तरह फंसा हुआ था। चिड़िया बोली, कौवे भाई, वो देखो, झाड़ियों में उल्लू का बच्चा है। वो उड़कर इसके पास आ गए और बच्चे को इन कांटेदार झाड़ियों से निकालने लगे। उन्होंने बच्चे को बाहर निकाल लिया। कौवा बोला, तुम इतनी रात को यहाँ क्या कर रहे हो? बच्चा बोला, मेरा घर काले जंगल में है और मैं खेलते खेलते यहाँ आ गया और इन झाड़ियों में फंस गया। मेरी मदद को कोई भी नहीं आया। अगर आप मुझे इन झाड़ियों से ना निकालते तो शायद मैं इन्हीं में ही फंसा रहता। चिड़िया ने पूछा, क्या तुम्हें अपने घर का पता है? उल्लू बोला, जी, मुझे मेरे घर का पता है। चिड़िया बोली, ठीक है, हम तुम्हें सुबह होते ही घर छोड़ देंगे क्योंकि हमें भी काले जंगल की तरफ ही जाना है। सुबह होते ही वो उल्लू के बच्चे को घर छोड़ने के लिए रवाना हो गए। उड़ते उड़ते वो दूर निकल गए और काला जंगल शुरू हो गया। इस जंगल के सभी दरख्त काले थे और इस जंगल में सिर्फ उल्लू ही रहते थे। उल्लू ने इन्हें अपने घर की सीमत बताई। चिड़िया और कौवा उल्लू को लेकर घर पहुंच चुके थे। उन्होंने देखा सामने 2 उल्लू बैठे रो रहे हैं और जैसे ही उनकी नज़र इस छोटे उल्लू पर पड़ती है वो खुश हो जाते हैं। वो बच्चे से बोले, तुम कहाँ चले गए थे? हमें तुम्हारी बहुत फिक्र हो रही थी। बच्चा बोला, माँ, मैं खेलते खेलते यहाँ से बहुत दूर निकल गया था और फिर जब एक फूल देखने के लिए झाड़ियों के पास गया तो मेरा पाँव कांटों में फंस गया और मैं बहुत रोया और सारा दिन इन झाड़ियों में फंसा रहा और फिर इन दोनों का गुजर वहाँ से हुआ। इन्होंने मुझे देखा और कांटेदार झाड़ियों से निकाला। अगर ये मुझे ना बचाते तो मैं वहीं मर जाता। एक उल्लू बोला, आपका बहुत शुक्रिया, शायद अगर आज आप ना होते तो हमारा बच्चा ना मिलता। दूसरा उल्लू बोला, लेकिन आप दोनों इतनी रात में इस जंगल में कर क्या रहे थे? ये तो बहुत खतरनाक इलाका है। हमारा खानदान किसी भी बाहर से आने वाले परिंदे को नहीं छोड़ता। कौवे ने इन्हें बताया, हमें काले जंगल में अनाज की तलाश के लिए जाना है, वरना हम और हमारे साथी कहत की वजह से भूखे ही मर जाएंगे। उल्लू बोला, कौवे भाई, आपने हमारे बच्चे की जान बचाई है, इसलिए मैं आपकी मदद ज़रूर करूँगा।
میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں ورنہ ہمارے خاندان والے آپ کو مار دیں گے۔ کوے نے انہیں نقشہ دکھایا اور بولا، یہ دیکھیے، ہمیں اس ہرے نشان والے علاقے کی طرف جانا ہے۔ مجھے لگتا ہے یہ مشرق کی طرف ہے، تو چلیں پھر ہم چلتے ہیں۔ راستے میں بیٹھے الو اس الو کو چڑیا اور کوے کے ساتھ اڑتے دیکھ کر بہت حیران ہوئے۔ جیسے ہی وہ ایک پیڑ پر بیٹھے تو ایک بوڑھا الو ان کے پاس آیا اور بولا، تم نے اس چڑیا اور کوے سے دوستی کب سے کر لی؟ الو بولا، بڑے الو جی، انہوں نے ہمارے بچے کی جان بچائی ہے۔ یہ بہت اچھے پرندے ہیں، ہم لوگ انہیں ایسے ہی مارتے تھے۔ بوڑھا الو بولا، انہوں نے تو بہت اچھا کام کیا، انہیں کہاں جانا ہے؟ چڑیا بولی، بوڑھے الو جی، ہمیں اناج کے کھیت کی طرف جانا ہے، کیونکہ ہمارے جنگل میں قحط چل رہا ہے، اس لیے سب پرندے بھوکے ہیں اور وہ سب ہمارا انتظار کر رہے ہیں۔ کیا آپ اس نقشے سے دیکھ کر ہمیں بتا سکتے ہیں کہ ہمیں اور کتنا آگے جانا ہے؟ وہ بولا، اس نقشے کی کیا ضرورت ہے، یہ جگہ تو یہاں پاس ہی ہے، تم اس الو کے ساتھ چلو، میں تمہیں اناج کی طرف لے چلتا ہوں۔ اب وہ تینوں اس الو کے ساتھ اڑنے لگے اور جیسے ہی وہ باغ میں پہنچے تو کوا اور چڑیا یہ سب دیکھ کر بہت حیران ہو گئے کہ باغ پورا اناج سے بھرا ہوا ہے۔ یہاں چاول، گندم، مکئی اور سب کچھ تھا۔ پیلی چڑیا بولی، بڑے الو جی، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہماری مشکل آسان کر دی۔ الو بولا، نہیں، شکریہ کی تو کوئی بات نہیں، شکریہ تو ہمیں کہنا چاہیے، آپ نے ہمارے ننھے بچے کی جان بچا لی، ہم یہ احسان کبھی نہیں بھولیں گے، اور ہاں، ہم آپ کے پرندے مارنے کے لیے آپ سے معافی چاہتے ہیں۔ اس طرح ان پرندوں کی الوؤں کے ساتھ دوستی ہو گئی اور وہ ڈھیر سارا اناج اپنے ساتھیوں کے لیے لے کر اڑ گئے اور سب پرندوں کو لے کر اس اناج کے باغ میں آ گئے اور خوشی سے رہنے لگے۔ پیارے بچوں، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمت اور بہادری سے کام لینے والے کبھی ناکام نہیں رہتے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک سنہری پرندہ۔ پیارے بچوں، ایک دفعہ کا ذکر ہے، ایک گھنے جنگل میں ایک لکڑہارا اپنی بیوی کے ساتھ رہتا تھا۔ لکڑہارا بہت محنتی تھا، وہ دن بھر بہت محنت کرتا تھا اور مشکل سے اپنا گھر چلا پاتا تھا۔ ایک دن اس کی بیوی بہت بیمار پڑ گئی۔ اب لکڑہارا بہت پریشان ہوا۔ وہ اس کے پاس آیا اور بولا، نمرا کی حالت تو بہت خراب ہے، میرے خیال سے مجھے اسے شہر کے بڑے ہسپتال میں لے جانا چاہیے، مگر میرے پاس تو اتنے پیسے نہیں کہ میں اس کا علاج کروا سکوں۔ یا اللہ، میں کیا کروں؟ وہ اسی پریشانی میں بیٹھا تھا کہ اچانک اسے باہر کسی اعلان کی آواز سنائی دی۔ یہ بادشاہ کی طرف سے ایک پیغام ہے کہ اس جنگل میں ایک سونے کا پرندہ رہتا ہے، جو شخص پرندے کو بادشاہ کے پاس لے کر جائے گا، اسے بہت سارا پیسہ دیا جائے گا۔ یہ الفاظ سن کر لکڑہارا باہر آیا اور سپاہیوں سے بولا، یہ پرندہ میں ڈھونڈ کر لاؤں گا، تم لوگ مجھے بادشاہ کے دربار لے چلو۔ سپاہی اسے بادشاہ کے دربار میں لے آئے۔ ایک سپاہی بولا، حضور، یہ آدمی بول رہا ہے کہ یہ آپ کے لیے سونے کا پرندہ لے کر آئے گا۔ بادشاہ نے لکڑہارے سے کہا، اے لڑکے، پرندہ ڈھونڈنے سے پہلے میری بات غور سے سنو۔ اس پرندے کو ڈھونڈ کر لانا اتنا آسان نہیں۔ وہ پرندہ ایک جادوئی گھیرے میں ہے، جو بھی اس گھیرے کو توڑنے کی کوشش کرتا ہے وہ مر جاتا ہے۔ میرے بہت سے سپاہی اس پرندے کو پکڑنے کی کوشش میں مارے جا چکے ہیں۔ لکڑہارا بولا، حضور، زندگی اور موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، انشاءاللہ میں پرندہ ضرور ڈھونڈ کر لاؤں گا، بس آپ مجھے جانے کی اجازت دیں۔ یہ کہہ کر لکڑہارا وہاں سے چلا گیا۔ کیونکہ وہ اس جنگل میں رہتا تھا، اس لیے وہ اس جنگل کے سبھی راستوں سے اچھی طرح واقف تھا۔ وہ چلتے چلتے اس گھنے جنگل میں پہنچ چکا تھا۔ اسے بہت بھوک لگی تھی۔ اس کے پاس روٹی کا ایک بڑا ٹکڑا تھا۔ وہ ایک درخت کے نیچے بیٹھ گیا اور ابھی روٹی کھانے ہی والا تھا کہ اس کے پاس سے ایک بوڑھی عورت گزری اور اس کے پاس آ کر بولی، بیٹا، میں نے 3 دن سے کچھ نہیں کھایا، پلیز مجھے کچھ کھانے کو دے دو ورنہ میں مر جاؤں گی۔ لکڑہارا بہت رحم دل انسان تھا، اس نے وہ روٹی اس بوڑھی عورت کو دے دی۔
بری عورت نے اس کا شکریہ ادا کیا اور بولی، بیٹا میں راستہ بھول چکی ہوں، کیا تم مجھے اس گھنے جنگل سے باہر چھوڑ سکتے ہو؟ اب لکڑہارا سوچ میں پڑ گیا کہ بری عورت کو چھوڑنے کے لیے اسے واپس جانا پڑنا تھا۔ وہ پہلے ہی بہت لمبی مسافت طے کر کے یہاں پر تھا۔ وہ سوچنے لگا، اگر میں اس بری عورت کو چھوڑنے گیا تو مجھے پھر سے یہ راستہ طے کرنا پڑے گا، مگر یہ بیچاری بری عورت اس طرح کہاں بھٹکتی پھرے گی؟ یہ سوچ کر اس نے عورت کی مدد کرنے کا فیصلہ کیا اور بولا، ماں جی آپ میرے ساتھ ساتھ چلیے، میں آپ کو جنگل سے باہر لے جاؤں گا۔ اب وہ بری عورت کے ساتھ جنگل سے باہر کے راستے کو چلنے لگا اور اسے باہر کا راستہ دکھاتے ہوئے بولا، ماں جی اب آپ اس ندی کے کنارے کے ساتھ ساتھ چلتی جانا، جلد ہی آپ جنگل سے باہر ہوگی۔ بری عورت بولی، بہت شکریہ بیٹا، اللہ تم پر رحمت کرے۔ اب لکڑہارا واپس جنگل کی طرف چل پڑا۔ کچھ آگے پہنچا تو اس نے ایک شیر کو نڈھال دیکھا جس کے جسم پر بہت سے کانٹے چبھے ہوئے تھے اور وہ درد سے بول رہا تھا۔ اس نے سوچا مجھے اس کے جسم سے کانٹے اتارنے ہوں گے تاکہ اسے درد سے نجات مل سکے، مگر یہ ایک شیر ہے، اگر اس نے مجھ پر حملہ کر دیا تو، لیکن میں اسے ایسے درد میں نہیں چھوڑ کر جا سکتا۔ لکڑہارا ڈرتے ڈرتے آگے بڑھا اور شیر کے جسم سے کانٹے اتارنے لگا۔ جب اس نے شیر کے سارے جسم سے کانٹے اتار دیے تو شیر نے شکریہ کے لیے اپنا سر ہلایا اور وہاں سے چلا گیا۔ لکڑہارا پھر سنہری پرندے کی تلاش میں نکل پڑا۔ اب بھی کچھ آگے ہی بڑھا تھا کہ اس نے ایک پرندے کی آواز سنی۔ جب اس نے اوپر دیکھا تو درخت پر سنہری پرندہ بیٹھا چہک رہا تھا۔ لکڑہارا اس پرندے کو دیکھ کر بہت خوش ہوا، مگر جیسے ہی وہ اس کو پکڑنے کے لیے آگے بڑھا تو وہ اڑ گیا۔ اب لکڑہارا اس کے پیچھے پیچھے جانے لگا۔ وہ پرندہ اڑتے اڑتے ایک غار میں جا پہنچا۔ غار کے باہر لکڑہارا رکا اور سوچا کہ بادشاہ نے کہا تھا کہ یہ پرندہ ایک جادوئی گھیرے میں رہتا ہے۔ میرے خیال سے اس غار میں جانا آسان نہیں ہوگا، میری جان کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے۔ یا اللہ میری مدد فرما، اب آپ ہی میری مدد کر سکتے ہو۔ یہ کہہ کر وہ غار میں چلا گیا۔ ابھی وہ کچھ آگے ہی پہنچا تھا کہ اس نے زمین پر ایک نقش بنا دیکھا۔ وہ اس نقش کے پاس جا کر رک گیا۔ جیسے ہی وہ اس نقش پر چڑھا ایک زوردار آواز سنائی دی اور لکڑہارا غائب ہو گیا۔ غائب ہونے کے بعد لکڑہارا ایک جادوئی کمرے میں تھا۔ وہاں بری عورت اور شیر اور سنہری پرندہ پہلے سے ہی موجود تھے۔ لکڑہارا یہ سب کچھ دیکھ کر بہت حیران ہوا۔ بری عورت بولی، میں اور یہ شیر اس پرندے کی حفاظت برسوں سے کرتے آ رہے ہیں۔ تم سے پہلے جو لوگ بھی یہاں اس پرندے کو لینے آئے وہ بہت خود غرض اور لالچی تھے، اس لیے وہ مارے گئے، مگر تم ایک رحم دل اور محنتی انسان ہو۔ میں جانتی ہوں تمہاری بیوی بیمار ہے، یہ لو تم یہ دوا اپنی بیوی کو پلا دینا، وہ اسی وقت ٹھیک ہو جائے گی، اور یہ سنہری پرندہ اب تمہارا ہوا۔ لکڑہارا یہ سب دیکھ کر بہت حیران تھا اور خوش تھا۔ اس نے اس بری عورت کا شکریہ ادا کیا اور پرندے کو لے کر وہاں سے چلا گیا۔ اس نے یہ پرندہ بادشاہ کے دربار میں حاضر کیا۔ بادشاہ نے لکڑہارے کی بہادری سے متاثر ہو کر اسے بہت سے انعامات سے نوازا۔ اب لکڑہارا گھر آیا اور دوا اپنی بیوی کو پلائی۔ یہ دوا پیتے ہی اس کی بیوی بالکل ٹھیک ہو گئی اور اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اب وہ دونوں بہت خوش تھے۔ لکڑہارے نے ایک بہت خوبصورت گھر بنا لیا اور باقی کی زندگی ان آسائشوں میں گزارنے لگا۔ پیارے بچوں، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ رحم دلی ایک اچھی خوبی ہے اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنے سے ہمیں بہت سی کامیابی